बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन अब्दिका व रसूलिका वल मुमिनीना वल मुमिनात वल मुस्लिमीना वल मुस्लिमात कमा सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैर खल्क़ि कुल्लिहिम हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजु शिफ़ाअतु लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवालि मुक़्तहमी हुवल हबीबुल्लज़ी तुरजु शिफ़ाअतु लिकुल्लि हौलिन मिनल अहवालि मुक़्तहमी। ज़िक्र और उसके तरीक़े और सीखने की तुर्क ये चारों हमारे सिलसिलों में, और इस पे फिर इख्तिलाफ है। कुछ काबरीन शुरू में ज़िक्र बिलजहर सिखाते हैं और उसके तरीक़े सिखाते हैं, और कुछ काबरीन ज़िक्र बिसिर, क्योंकि हदीस में कसरत ज़िक्र आया है और दोनों के दर्जे बताए गए हैं। तो दिल हमारे चूँकि इस वक्त बहुत ज़्यादा ज़ंग आलूद हैं, या यूँ कहें कि नफसानियत और शैतानियत में घिर चुके हैं, तो उनके ऊपर इब्तिदा में वो असर नहीं होता। एन फ़र्ज़ नमाज के वक़्त भी ये इस्तेज़ार नहीं होता कि मैं ज़ोहर की नमाज के लिए आया हूँ या असर के लिए। वही दुनियावी मशागिल घेरे रहते हैं। इसी तरह ये हज़रात फिर इस ज़ंग को उतरवाते हैं और कसरत ज़िक्र की ज़रबे लगवाते हैं। कहीं हज़ारों ज़रबों के बाद एक कहीं ज़रब वो दिल की गोशे तक पहुँचती है, जो फिर आस्ते आस्ते बुनियाद बनती है मोहब्बत हक़ और इत्तिबा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। ये दोनों मोहब्बतें न हों, हदीस में आता है कि जनाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक सहाबी आए, फरमाया कि या रसूलल्लाह, मुझे आपसे सबसे ज़्यादा मोहब्बत है, लेकिन अपनी जान से ज़्यादा नहीं। तो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उस वक़्त तक ईमान कामिल नहीं होता जब तक कि सारी मोहब्बतों पे मेरी मोहब्बत बढ़ न जाए। तो फ़ौरन उस सहाबी ने फरमाया, या रसूलल्लाह, मुझे आप सारी चीज़ों से भी और अपनी जान से भी ज़्यादा महबूब हैं। तो मोहब्बत हक़ ये ईमान का जो जुज़ ख़ास है, उसके बग़ैर सारी इबादत वो बेजान सी रहती हैं। जब मोहब्बत हक़ हासिल हो जाती है और इत्तिबा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हासिल हो जाती है, तो इनको फिर साहिब निस्बत कहा जाता है। इन लोगों की बरकत से फिर अल्लाह पाक शरीयत के निज़ाम आलम में आम फरमाते रहते हैं। या काबरीन जिस इलाके में साहिब निस्बत बुज़ुर्ग गुज़र जाते हैं, इनके वजूदों से जो हवाएं लगती हैं, वो भी आलम में हिदायत के सबब व ज़रिए बनती हैं। इनको देखने से परेशान कुन दिल सुकून हासिल करते हैं, और ये अगर कुछ वाज़ व नसीहत करें तो ऐसे दिलों को महसूस होता है, सलीमुल फ़ित्र दिलों को, कि जैसे कोई बारिश के कतरे प्यासी ज़मीन के ऊपर पड़ रहे हों। जब वो अपनी वाज़ व नसीहत बंद करते हैं, तो ये तालिब हक़ या सलीमुल फ़ित्र लोग कहते हैं, काश कि कुछ और
بولتا اور کچھ کلام فرماتا. تو یہ پھر صاحب نسبت بزرگوں کی شان ایسی ہوتی ہے. تو اس نسبت کے حصول کے لیے بزرگان دین مشق کراتے ہیں. ابتدا میں تو جہر ہوتا ہے، لیکن جس طرح حضرت فرما رہے ہیں کہ منتہی حضرات کے لیے پھر قیود ہٹا دی جاتی ہیں، اور وہ پھر بیٹھے رہے تصور جانا کیے ہوئے. ہر وقت ان کے دل کے اوپر ایک غلبہ حق ہوتا ہے اور اسی میں ان کی زندگی گزر جاتی ہے. پھر دونوں تقریباً چونکہ سارے سلسلوں کا مقصود اور مقصود اعلیٰ وہ محبت حق ہے یا عشق ہے کہیں، تو وہ ہر حال میں ان کے دل جو ہے نا اس طرح معلق رہتے ہیں، مشغول رہتے ہیں، اور اسی میں اور اسی دھن میں ان کی زندگی گزر جاتی ہے. اور پھر پاس نفاس کی سانس جو آتا ہے جاتے اس کی بھی مشق کراتے ہیں کہ جو سانس جا رہا ہے اور وہ اندرونی نظام کے ساتھ ٹکراتا ہے پھیپھڑوں کے ساتھ، اور تو اس وقت اس سے دل و دماغ اور اندرونی اعضاء سے اللہ کی آواز آتی، اور جو باہر نکل رہا ہوتا ہے اس سے ہو کی آواز آتی ہے. یہ آہستہ آہستہ مشق کراتے پھر ان کی عادت بن جاتی ہے. چاہے جس مجلس میں بیٹھے ہوں، خاموش بیٹھے ہوں، تو ان کے یہ پاس نفاس جاری رہتے، حتیٰ کہ وہ سو رہے ہوں تو سانس میں تو یہ مشق ہو چکی ہوتی ہے. ایسے بزرگوں کے متعلق فرمایا گیا کہ ان کے سونا عبادت کرنے والوں کی عبادت سے افضل ہوتا ہے. تو اندر جانے والے سانس کے اوپر تو اللہ کا تصور ہوتا ہے کہ میرا دل منور ہو رہا ہے اس ذات اقدس کے نور سے، جس نے هو الذی نور، جس نے کہ منور کیا ہے سارے عالم کو. ہو واپسی پہ جو سانس آئے تو اس سے ہو کا تصور ہو کہ میرے دل کو وہی ذات منور کر رہی ہے جس نے سارے عالم کو منور کیا ہوا ہے. تو یہ مشق کرتے کرتے ان کی پھر آخری حالت وہی جو ذکر سری کے اوپر آ جاتی ہے. ابتدا میں تو ضربے لگا کہ اس گھنگے دل کو کچھ ذکر سے شناسا کیا جاتا ہے. جب وہ ہو جائے تو پھر سارے ترک کو اس جگہ پہ جا ملتے ہیں، کیونکہ مقصود اعلیٰ سب کا محبت حق ہے، اور اس کے بغیر یہ جتنی بھی کمی ہے شریعت کے احکام پہ پورا نہ اترنے کی، حضرت فرماتے ہیں کہ محبت کی کمی کی وجہ سے. اگر محبت کامل حاصل ہو جائے تو انسان کبھی بھی محبوب کے مرضی کے خلاف نہیں کرتا، نہ کر سکتا ہے. اسی کو حاصل کرنے کے لیے یہ ساری مشقیں کرائی جاتی ہیں. جو نہ سمجھ لوگ اس کو نہیں سمجھ پاتے، اور یا یوں کہیں کہ محروم لوگ جو ہے نا اس سے دور رہتے ہیں اور ان کی سمجھ سے ابھار ہوتی ہیں. میں نے وہاں دوستوں سے کہا تھا کہ جس طرح علم کی فضیلت بیان کی گئی ہے تو اس کے حصول کے لیے سارے جامعات ہیں، مدارس ہیں. حضور کے زمانے میں تو یہ چیز نہیں تھی، جامعہ ام القری نہیں تھا، جامعہ مدینہ منورہ نہیں تھا، لیکن بتایا تھا گیا تھا کہ اطلب العلم، کہ علم کو حاصل کرو، ولو کان بسین، اگر چین کا سفر کیوں نہ کرنا پڑے. اسی کو جاری رکھیں گے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.